अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परी हो, कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिट फाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। मैं जानती छोटी से छोटी से एंड पतली से मोटी सूखी सबको बहुत सारा मेरी तरफ से प्यार। समझे? नहीं आई? आनी भी नहीं है लुड़कियों। अच्छा जी, यहाँ पे बात करेंगे तावीज़ हो चुका है ये सारा प्रोग्राम। और उसके बाद जो है न्यू कंट्रोवर्सी, न्यू साजिश तैयार हो चुकी है ताकि सितारा प्लॉट ना ले सके। पहले तो हम बात करेंगे डीडी के वीडियोस पे। डीडी ने जो है पहले बताया कि देखिए हम लोग परेशान हैं, बाबर और मैं, और जो है हमें कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है, हम पे तावीज़ किए जा रहे हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं जहनी तौर पे। मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ मेरी जान छड़ दियो, मेरा हुण कख भी नहीं बचा, मैनू छड़ दियो, मैनू जीण दियो। इस तरह से डीडी का जो है रिएक्शन था। और उसके बाद जो है उसने कहा जो भी हमारे पीछे वो ये ना, वैसे आजकल वो एक टिकटॉक पे भी वीडियो आई हुई है कि मेरे तो जड़ा भी तावीज़ कर रहे हैं ना ਜ਼ਾਲਮੋ, मैं उन्होंने दसना चाहता हुण मैं हो गया बर्बाद, हुण ते बस करो। तो इस तरह से ये टिकटॉक भी आया हुआ है, फ़नी सा बनाया हुआ है अपनी तरफ से लोगों ने। लेकिन ये तावीज़ ये एक बात याद रखें, जो भी करता है पहले तो ये अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला इन चीज़ों से बचाए, लेकिन जो भी करता है करने वाला बर्बाद हो जाता है, ये याद रखिएगा। जिन पे होते हैं वो तो बेचारे होते ही होते हैं बर्बाद, और जो करता है ना, कहते हैं ऐसे बंदे की बख्शिश नहीं है, क्योंकि ये बिद्दत में है, ये गुनाह है, ये सख्त गुनाह है। सिर्फ आप दुआ कर सकते हैं, और वो भी अच्छाई वाली दुआ। और जो आप अच्छे के लिए दुआ करेंगे, मिसाल के तौर पे आप किसी के लिए दुआ कर देंगे, या अल्लाह फ़लाँ की औलाद नहीं है, उसे औलाद अता फरमा, फ़लाँ के रिज़्क में बरकत अता फरमा, तो ये चीज़ें आप पे पहले आमीन हो रही होती कि इसको भी पहले दो, इसको भी दो। अगर ये दूसरों के लिए अच्छाई मांग रहा है तो पहले इसको दो, इसके नसीब में भी लिखा जाए। तो ये चीज़ें जो है बीमारी के लिए शिफा हम मांगती हैं, भटके हुओं के लिए रास्ता, या अल्लाह अच्छे से उन्हें रास्ता, भटके हुए लोगों को रास्ता दिखा दे। हम खुद भी भटके हुए हैं, हमें सीधा रास्ते चलने पे तौफीक अता फरमा जी। अच्छा ठीक है, ओके जान, सिपारा पढ़ने जा रही हूँ, रहना ही है। तो ये चीज़ें जो है ना इस तरह से कबूल होती हैं। तो अगर कोई किसी की बर्बादी मांगेगा तो फिर वो मुझसे एक है तो ठीक है, नहीं अगर है तो फिर सीधा पहुंच जाएगा ओहदे ते जिसके लिए बर्बादी मांगी होती है। ये याद रखिएगा, लिख के रख लें। किसी की बर्बादी मांगेंगे खुद बर्बाद होंगे, किसी के लिए अच्छा करेंगे खुद आपके लिए भी अच्छा होगा। तो खैर यहाँ पे जो है कहते हैं हमें जीने दें, हमारा पीछा छोड़ दें, मैंने हिसाब करवाया है। अच्छा डीडी को मैं ये कहना चाहूँगी, डीडी कहता मैंने ना हिसाब करवाया है, तो हिसाब में आया है कि कोई बंदी ना आप लोगों के पीछे पड़ी है, वो जो नहीं चाहती कि ये लोग खुश रहें। बाकी जो है सितारा, बाबर और मेरा कहता है इस तरह से है। मैं ये कहना चाहूँगी कि अक्सर मौलवी हजरात की रोज़ी रोटी होती है, एक दो चिल्ले वो काट लेते हैं, और उन चिल्लों के बाद जो है ना फिर ये तुझे मुझे चेले बना लेते हैं कि ये फिर कभी मुर्गी ले आते, कभी बकरा ले आते, कभी बकरे के पैसे ले आ, ऐसी ऐसी डिमांडें करते हैं। हमारा ना एक वास्ता पड़ा था, हमारे एक जो है जानने वाले थे, तो वो ना फ़ोन सुन रहे और वो कह रहे अच्छा वो फलाना चाहिए है, वो बकरे के ना कुछ हिस्से की चीज़ें, वो दिल ते फलाना तो इस तरह वो चाहिए, वो नहीं है तो फिर जो है आप यूँ करें पैसे भिजवा दें। तो जैसे फ़ोन बंद हुआ मैं तो हा हंसना शुरू हो गई। मैंने कहा ये क्या मजाक है? तो फिर भाई उन्होंने अपना बता दिया, उन्होंने कहा बीबी ये हमारी रोज़ी रोटी है, और ये हमारे पास कुछ ट्रिक होते हैं लोगों को लूटने के। मैंने कहा आप फ़ौरन तौबा करें, इस्तग़फ़ार करें, और ये जो आप गुमराह कर रहे हैं लोगों को, मत गुमराह करें, गुमराही की तरफ मत लेके जाएं लोगों को, ये सख्त गुनाह है। खैर
ہر بندہ اپنی کیتے تے آپ ہی جانے تے آپ ہی کرے. ہمارا کام ہوتا ہے سیدھا راستہ بتانا, اگلے بندے کو راستہ دکھانا. رزق آپ کو ملنا یہ یاد رکھے گا, دیر سویر جیسے بھی, بس آپ تھوڑی سی محنت ضرور کرتے رہیں. رزق کے دروازے نہیں رکیں گے, یہ میرا بلیو ہے, یقین مانیں. اللہ تعالیٰ رزق لازمی دیتا ہے, آپ تھوڑی سی محنت ضرور کریں گے. یعنی کہ ہڈ حرام بنے پڑے رہیں, ہڈ حرام بنے پڑے رہیں گے نا تو پھر حرام کا ہی کھانا آئے گا. اور وہ بھی ایسے کہ کبھی کوئی گواہ کسی کا جھوٹ لے آئے گا تو کوئی کیا. یہ بھی ایک مثالیں ہیں, کبھی بیٹھیں گے تو پھر خوب بتائیں گے, سنائیں گے. خیر یہاں پہ جو ہے اتنا کہنا چاہوں گی کہ بھائی ان چکروں میں نہ پڑو. نہیں بھی کچھ ہوتا نا تو پھر بھی لوگ آپ کو ایسا ہی جھوٹ بولتے ہیں. میں آپ لوگوں کو ایک سچا واقعہ بتاؤں. میری نیبرز میں اب وہ نہیں ہے بندیاں, اب وہ انہوں نے گھر چینج کر لیا ہے. تو انہوں نے جو ہے کوئی مسئلہ ہو گیا تھا, تو وہ ان کے گھر کوئی آدمی بابا جی آئے ہوئے تھے, اور وہ نا اپنا کہہ رہے کہ ہمارے پیر صاحب ہیں. جہاں سے مجھے غصہ آیا, یہ بہت پرانی بات بتا رہی ہوں, جب ہم نیو یہاں پہ شفٹ ہوئے اپنے گھر میں, بہت پہلے کی بات ہے. تو مجھے کہتی ہیں آپ لوگوں کے بھی حالات نا بڑے خراب سے ہیں, ذرا حساب تو لگواؤ. میں نادان, میں زندگی میں پہلی بار اس طرح کی چیزیں ان کو دیکھ رہی تھی. وہ سارے ایسے ٹیبل سجا ہوا اور خوبصورت, مطلب کھانے جانے یہ وہ, تو وہ ایسے کر کے بیٹھی ساری. تو پیر صاحب یہ ہمارا کام رکا ہوا ہے, ہمارا شو روم ہمارا نا گھاٹے میں جا رہا ہے, تو بڑا مسئلہ ہو رہا ہے. تو یہ بھی ہیں, ان کا جو ہے ان کا بتائیں کہ ان کے ساتھ بھی بڑی پرابلم چل رہی ہے. ان کے کام شام میں بڑا مسئلہ ہے, رکاوٹ ہے, بڑے برے حالات ہیں جی. پتہ ہے انہوں نے کیا کہا میرے بارے میں, اور جو مجھے غصہ آیا, پتہ ہے انہوں نے کیا کہا. انہوں نے کہا ان کی نا خالہ نے نا ان پہ تعویذ کیے ہوئے, دیوار کے پاس جو ہے ان کی دیوار کے پاس تعویذ دفن ہے. اور یقین مانے میری فیملی سے قطع تعلق تھا. چڑیا نے بھی کبھی یہاں پہ پر نہیں مارا تھا, نہ کسی کو پتا. اب تو خیر آنے جانے ہیں, لیکن اس ٹائم تک کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمارا یہاں پہ گھر ہے. اور میری خالہ تو اس دنیا میں بھی نہیں ہے. ایک اور گل بھی سن لو, میری خالہ اس دنیا میں ہی نہیں ہے, جن کے اوپر یہ الزام لگا رہے پیر صاحب. میرا دل کرے میں نا ہوں انہوں کچھ کہاں, بندہ کہہ بھی نہیں سکتا. تو اس لیے بھائی یہ جھوٹ ہوتا ہے. یہ میری آنکھوں دیکھا حال تھا. اور میں نے اس لڑکیوں, اس بندیوں کو جو کہا نا, میں نے کہا جو رزق آپ کا کم زیادہ ہوتا ہے نا, وہ آپ کے نصیب میں ہو رہا ہوتا ہے. یہ ہماری اونچ نیچ آتی رہتی ہے چیزوں میں, زندگی میں. یہ آپ نے نا غلط کام کیا ہے, یہ غلط کر رہے ہیں آپ لوگ. ان کو پیسے اتنا دے رہے ہیں اور جو ہے کھلا پلا رہے ہیں, تو یہ جھوٹے لوگ ہوتے ہیں. بھائی ان پہ کوئی بلیو نہ کرے, آپ خود کریں. یہ اتنی بڑی اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل فرمائی ہے, اس میں ایک بیماری, ایک پریشانی, ایک چیز کا حل بتایا گیا ہے. یہاں تک کہ آپ رشتہ کرنے لگے ہیں, آپ کوئی کاروبار بھی کرنے لگے ہیں, اس سے پہلے استخارہ کا بھی طریقہ بتایا گیا ہے اسی قرآن پاک میں. آپ کو اگر کوئی بیماری ہے تو اس کا بھی علاج ہے اسی کتاب میں. کوئی بھی مسئلہ ہے, کچھ بھی چاہیے, پڑھنے بیٹھ جو آپ کو وہ اس کا علاج مل جائے گا, فوراً مل جائے گا. تو اس لیے میں ان لوگوں کو بھی کہوں گی کہ آپ لوگ بھی وہم نہ کریں, لیکن ہاں کرتے ضرور ہیں لوگ, یہ تو حقیقت ہے. لیکن آگے لوٹنے والے بھی آپ کو لوٹ رہے ہوتے ہیں. خیر کہتا ہے کہ کراچی والے گھر کا میں بتا دوں. اچھا جی, کراچی کے گھر کی انفارمیشن بھی ڈی نے بتائی. تو یہ میرے لیے فرسٹ ٹائم تھا, چلو مجھے بھی پتہ چل گیا. میں خود بھی تجسس میں تھی کہ ان کے گھر کا کیا بنا. تو ڈی نے بتایا کہ بھئی کراچی والا گھر جو ہے میں نے کرائے پہ دیا تھا کسی دوست کو. میں نے تو اس کی عزت رکھی, میں نے بہت زیادہ کرایہ نہیں اس سے لیا. حالانکہ مجھے زیادہ کرایہ 30,000 آئی تھنک وہ بتا رہا تھا کہ لگنا تھا. 27 یا 26,000 روپے میں نے اپنے دوست کو دے دیا. 2 مہینے کا اس نے مجھے ایڈوانس کرایہ دیا تھا, اور ایک ایڈوانس کٹوا دیا, دوسرے ایڈوانس پڑا ہے, اور وہ کہتا ہے مجھے واپس دے دیں. اور وہ کہتا ہے کہ مجھے اس سے فائدہ نہیں ہوا. اب وہ جو ہے تھوڑی سی اڑی کھڑی کی ہے, تو میں نے کہا گھر خالی کر دو. اب وہ کہتا ہے میں گھر خالی کر رہا ہوں, تو اس لیے جو ہے میرے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے. ایک تو چینل کا مسئلہ ہوا, دوسرا جو ہے
گھر خالی کر کے میں یہاں آیا، وہ بھی میرے لیے مسئلہ. اس کے بعد جو ہے اب میں کیا کروں؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی گھر کے حوالے سے. میں نے تو بابر کو بھی وعدہ کیا تھا کہ بابر میں تمہیں اب آدھا کرایہ بھیجا کروں گا، کیونکہ بابر اور میرا گھر اکٹھا ہے، مطلب ہاف پیمنٹ پہ ہے، تو اس لیے جو ہے تو جو ہے ان کے اب آدھے آدھے جناب کرائے ہوا کریں گے. یہ اس نے کہا کہ بھئی اب میں دیا کروں گا، لیکن ہوا کیا ہے میرے ساتھ، یہ پرابلم ہو گیا، یہ مشکل ہو گیا، یہ مسائل کھڑے ہو گئے ہیں کہ اب دوبارہ سے مجھے کراچی جانا پڑے گا، نیو کرایہ دار ڈھونڈنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے آنا پڑے گا. یہاں پہ ہمیں مل گیا ہے دھوکہ، دھوکہ دھوکہ، ارے دھوکہ، ارے دھوکہ. تو ان لوگوں کو جناب یہ گھر کے بارے میں بھی اپڈیٹ، کراچی والے گھر کے اپڈیٹ بھی اس بندے نے دے دی ہے، جس کا نام ہے ڈیڈی اور ڈیڈیا. تو خیر ایک بات یاد رکھیں، اگر مسئلے آئے ہیں نا تو اس کے آگے پھر آسانیاں بھی آتی ہیں. اب آپ نے کپڑوں کا کاروبار شروع کیا، آتے ہی تمہارے چھکے چوکے لگ گئے، جو کہ ڈیڈی خود بھی کہہ رہا ہے کہ بھئی میرا گھر بہت اچھے سے چل رہا ہے، ان میرے کاروبار سے تجارت کرو، کام کرو، برکت خود بخود اللہ تعالیٰ ڈال دے گا آپ کے رزق میں، کاروبار میں. تو بڑھتے رہیں، آگے کرتے رہیں، مشکلیں آتی رہتی ہیں، یہ بھی ایک زندگی کا حصہ ہے. بس خود بھی ذرا بندہ پنگے نہ لوے تو اور زیادہ چنگا ہے. ہمیں خود کو بھی پنگے نہیں ڈالنے چاہیے، لیکن ہاں مشکلیں آتی رہتی ہیں، پھر آسانی بھی آتی ہے، مشکلوں کے بعد آسانی آتی ہے. خیر پچھلے دنوں تو یہ گھر بھی کہہ رہے تھے کہ ہم نے گھر چینج کرنا ہے، ہمارے لیے پرابلم ہو رہی ہے، گھر ہے بھی اچھا لیکن اب سوچ رہے ہیں گھر چینج بھی کر لیں. پھر وہی ظاہر سی باتیں ایڈوانس دینے پڑیں گے، کرائے دینے پڑیں گے، شفٹنگ کے پیسے الگ، پھر رولا پرابلم، مسئلہ مسائل ہیں. بیگم ایک پریگنٹ بھی ہے، تو پھر اور زیادہ مشکل ہو جائے گی. خیر پتہ نہیں اب کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. یہاں پہ اب دوبارہ ڈیڈی نے ویڈیو بنائی اور کہا کہ نیو کنٹروورسی شروع ہونے والی ہے، ستارہ کو پلاٹ نہیں دینا چاہتے، ستارہ کا جو ہے یہ پلاٹ نہیں دینا چاہتے. یہ نیو گیم سٹارٹ ہو چکی ہے، کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے. اب ان لوگوں کا پلان ہے کہ ستارہ کو جو ہے کسی طریقے سے بے دخل کیا جائے، اتنا تنگ کیا جائے، اتنا تنگ کیا جائے کہ ستارہ خود بخود ہی پیچھے ہٹ جائے اور پلاٹ واپس دینے کے لیے خود ہی کہہ دے کہ میری جان چھاڑ دو. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ساجد ایسا کرے گا؟ مجھے نہیں لگتا، مجھے فی الحال نہیں لگتا. اب ضد تو پھر ضد صحیح، محبت سے بات ہوتی تو اور بات تھی، لیکن یہاں پہ گیم ہی کچھ الگ کھیلی گئی ہے، چیزیں ہی کچھ الگ سامنے آئی ہیں. تو اس حوالے سے مجھے نہیں لگتا کہ کچھ جو ہے اب ساجد تھوڑی سی نرمی برتے یا نہ برتے. بس ماں جی کچھ نہ کہیں، وہ کہیں کہ بھئی اپنے کام سے کام رکھو بیٹا، جیسے آپ کا دل کرے. میں نہیں پتہ، ساجد اور ستارہ زیادہ سمجھدار ہیں اس دنیا کے بھی، مطلب وہ کہتے ہیں نا نیو چہرے دیکھ رہے ہیں، نئی نئی کہانیاں دیکھ رہے ہیں، نئے نئے تجربات سیکھ رہے ہیں، تو ان کو زیادہ سمجھ بھی ہے، عقل بھی ہے، پہچان بھی ہے. خیر اب دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے. فی الحال تو ابھی تو پارٹی ان کی شروع ہوئی ہے نا، یہ جو چیزیں ابھی ہونے لگی ہیں. ابھی تو ستارہ نے، ساجد نے صرف اتنا ہی کہا ہے کہ ابھی پلاٹ اور بھی بکیں گے تو وہیں پہ لوں گا، میں نہیں سیل کرنے والا. یہ جب سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے تو تھر تھری مچ گئی ہے، اور پھر سارے ڈڈو باہر نکل کے آئے ہیں اور انہوں نے کہا نہیں ایسے تو بات نہیں ہوئی تھی، ویسے ایسے تو بات نہیں ہوئی تھی، پیسے حلال پہ ہے، پلاٹ دینا حرام ہے. یہ بات سمجھ نہیں آئی ویسے. خیر اس کے بعد جو ہے کہتا ہے ڈیڈی کہ ہم لوگ اس بات کو، اس چیز کو ہائی لائٹ بھی نہیں کرنا چاہتے، بس نہیں کرنا چاہتے تھے. باقی کہتا ہے کہ سلو نے کہا کہ میں تو پلاٹ دینا ہی نہیں چاہتا تھا لیکن بہن کی وجہ سے دیا. ارے پیسے تو لیے نا، کسی بھی طریقے سے لیے تو لیے نا، ورنہ کہتا کہ بھئی پیسے بھی میرے تے حرام نے، میں تو نہیں لینا. خیر ابھی وہ اینڈ میں یہ بھی کہہ کے گیا کہ ہن بھین جانے تے پرا جانے، میں نہیں پتا، میں نے تو اپنی بہن کو دے دیا. خیر یہاں پہ جو ہے کہتا ہے کہ اب جو ہے وہ لوگ واپس نہیں دے رہے، لیکن میں نے تو اپنی بہن کو دیا تھا. باقی ڈیڈی نے کہا کہ یہ کہتا تھا
व्लॉग बनाने वाले कंजर होते हैं, 2 नंबर होते हैं, ख़राब होते हैं। आज देखो ये उसी कैटेगरी में खड़ा हो गया है। आज ये भी क्या, और इन्हीं की सारे जो हैं भैन भरा वो भी व्लॉग बना रहे हैं, इनके अब्बा जान भी व्लॉग बना रहे हैं। बाकी अब साजिश ये चल रही है कि प्लॉट सितारा को ना दिया जाए, सितारा को किसी तरह रोका जाए कि ये अब यहाँ से किसी तरीके से हटे। ऐसी कंट्रोवर्सी लाई जाएगी, ऐसी बातें की जाएंगी कि सितारा का दिल खुद ब खुद खट्टा हो जाए। पुरानी बातें दोबारा से उठाई जाएंगी, पुराने मुद्दे दोबारा से उखेड़े जाएंगे सिर्फ इस प्लॉट की वजह से। तो फिर ये तो बगैरती होगी। पैसे उदे हलाल हैं, वही गल मैं तो मैंने वही पकड़ा हुआ है। पैसे उसके हलाल हैं, इस्तेमाल कर लिए गए, लेकिन वो अगर प्लॉट रखती है तो फिर वो हराम है। आया तो गल चंगी ना हुई, ये तो बात अच्छी ना हुई ना। खैर उसके बाद जो है कहते मैं नहीं चाहता कि ज़्यादा गंदगी हो, पिछली चीज़ें दोबारा से उखेड़ी जाएं, दोबारा उन उलझनों में, उन चीज़ों में हम फंसें, मसले मसाइल में फंसें। हम कोशिश कर रहे हैं हम ऐसी चीज़ों को इग्नोर करें, हम इस गंदगी में ना ही पड़ें और ना ही गंदगी हो तो अच्छा है। बाकी जो है ये लोग सितारा को इतना गंदा करेंगे कि वो वापस ही इनको प्लॉट दे दे, ये प्लान है जनाब इसका। बाकी इसमें ये सारे शामिल हैं। बाकी जो है नजमा ही इसका फ़ायदा उठा जाएगी, मतलब इस प्लॉट का नजमा ही फ़ायदा उठा जाएगी, उसको ही फ़ायदा हो जाएगा। दीदी ने कहा हम पहले दिन से सितारा के साथ खड़े थे। कुछ लोग आते हैं और वो कहते हैं नजमा के गुस्से में आके तुमने सितारा की थोड़ी सी सपोर्ट तो की थी, अब तुम पीछे हट रहे हो। तो मैं एक तो थोड़ा सा बिजी हूँ, दूसरा हम सितारा के साथ थे, खड़े हैं, खड़े रहेंगे, लेकिन हम वही वाली बात है कि कंट्रोवर्सी को ज़्यादा हवा नहीं देना चाहते, वरना वो भी रिएक्शन डाल रहे हैं, मैं भी रिएक्शन डालता रहूँगा, मुझे क्या है। लेकिन मैं यहाँ चाहता हूँ कि हम नॉर्मल हो जाएं, लड़ाई से बचें, लड़ाई में ज़्यादा ना ही पढ़ें तो अच्छा है। बाकी अगर वो शुरुआत करेंगे तो हम भी शुरुआत करेंगे। तो आप लोगों का क्या ख्याल है बहनों मेरियो, क्या ख्याल है कि उस तरफ जाते हुए लग रहा है आपको ये कंट्रोवर्सी? नहीं, मुझे तो लगता है कि वो पीछे से बैक से दूसरे लोगों के थ्रू करवाया जाए, तंग करवाया जाए इनको, सितारा वालों को, तो वो अलग बात है। लेकिन फ़िलहाल मुझे ये लग रहा है कि इन्होंने जो आके ना अपनी तरफ से टोंट मारे और वाईटी पे इस तरह से वो किया, हाय हाय ये देखो देखो हमारे घर के सामने घर बना रहे हैं, या हमारे घर के सामने ही आ गए हैं, साथ आ गए हैं, तो इस तरह से जो वो टोंट मारना था मार मूर के साइड हो गई। लेकिन बिहाइंड द सीन गेम उनकी पहले भी शुरू थी, अब भी शुरू है और रहेगी, वो तंग करने वाली तो रहेगी। तो खैर ये चीज़ें तो मुझे लग रही हैं, लेकिन शायद फ्रंट पे आके दोबारा उस तरह से गंदगी ना ही की जाएगी। मुझे लग नहीं रहा कि की जाएगी, लेकिन पता नहीं, हो सकता है हो भी जाए, इन्हों का भाई कोई भरोसा भी नहीं है। लेकिन एक बात याद रखें, गंदगी करने आएंगे तो इनका सबसे ज़्यादा नुकसान है। जो गंदगी करने आएंगे उनका ज़्यादा नुकसान है, बहुत ज़्यादा उन लोगों को नुकसान होगा, और इस बार कुछ भारी नुकसान होगा। ये बात याद रखिएगा, ये मेरा अंदाज़ा मुझे बता रहा है, मुझे लग रहा है, सही है ना, ये मेरा अंदाज़ा लग रहा है। बाकी जो है हाँ थोड़ा लग तो रहा है कि दबाव डाला जा रहा है। तो क्या ये लोग दबाव में आए हैं? ये लोग तो किसी के दबाव में नहीं आए। तो अब भाई बच्चा कोई नहीं है, मुझे लगता है अब सितारा को ना धड़ल्ले से, साजिद और सितारा जैसे अब जवाब दे रहे हैं ना, धड़ल्ले से, रुके ना, डरे ना, थमे ना, जैसे जो बोले उनको आए वैसे ही जवाब दें। जैसे कि सितारा ने कहा भी था कि भाई मेरी ऑडियंस ख़राब की जा रही है, मेरी पब्लिक ख़राब की जा रही है, मुझे ज़बरदस्ती घसीटते हैं, तो फिर मैं नहीं जवाब देती तो ऑडियंस भी सवाल या निशान खड़ा कर देती है कि देखा ये नहीं बता रही तो कुछ तो दाल में काला है। तो फिर मुझे आना पड़ता है, बोलना पड़ता है। अब मैं क्लियर करने आया करूँगी, तो बिल्कुल सितारा को आना चाहिए, क्लियर करना चाहिए, और धड़ल्ले से बजा के, मैं कहती हूँ गज वज के जवाब देना चाहिए और बताना चाहिए कि हम भी कोई चीज़ हैं। खैर इसके साथ ही अभी मुझे इजाज़त दें। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो है सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय लड़कियों।